आईसीसी ने मैच रेफरी को एशिया कप से हटाने का पाकिस्तान का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। भारतीय मीडिया का दावा। भारतीय मीडिया के मुताबिक आईसीसी ने फैसले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को आगाह कर दिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मैच रेफरी एंड्री पाइक्राफ्ट को हटाने का मुतालबा किया था। जराये के मुताबिक पीसीबी ने मैच रेफरी को न हटाने पर एशिया कप के बायकॉट का फैसला किया था। पीसीबी जराये के मुताबिक मैच रेफरी बारे आईसीसी के फैसले का इल्म नहीं है। आईसीसी ने मैच रेफरी को एशिया कप से हटाने का पाकिस्तान का मुतालबा मुस्तरद कर दिया, ये कहना है इंडियन मीडिया का। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स एडिटर एक्सप्रेस न्यूज जाहिद मकसूद साहब। जाहिद मकसूद साहब, इस फैसले को कैसे देखते हैं? एशिया कप में आज का दिन अहम है क्योंकि कल पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ मैच शेड्यूल है और जो पाकिस्तान का मौका था कि मैच रेफरी जिनका तल्लुक जिम्बाब्वे से है एंडी पाइक्राफ्ट, उनको हटाया जाए। तो इंडियन मीडिया ने इस पर दावा किया है कि पीसीबी को बाकायदा आईसीसी ने इतला दे दी है, आगाह कर दिया है कि उनका मुतालबा नहीं माना गया और मैच रेफरी एंडी पाइक्राफ्ट को एशिया कप से नहीं हटाया जाएगा। जबकि दूसरी तरफ हमारे जराये ये बताते हैं कि पीसीबी को आईसीसी ने ये आगाह किया है कि एंडी पाइक्राफ्ट को एशिया कप से नहीं हटाया जाएगा, अलबत्ता जो पाकिस्तान के मैचेस होंगे उनमें उनकी ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी। इसी सूरत हाल को जानने के लिए हमने पीसीबी के एक तर्जुमान से रब्ता किया था, जिन्होंने लाजमी का इज़हार किया। उन्होंने कहा अभी तक हमें आईसीसी की तरफ से किसी भी फैसले का इल्म नहीं है या बाकायदा बाज़ाब्ता हमें कोई आगाह नहीं किया गया। इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब है, तीनों सूरत हाल सामने है, लेकिन आज ये फैसला बिल्कुल खुलकर सामने आ जाएगा कि क्या फैसला होता है, क्योंकि कल मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ पाकिस्तान का मैच शेड्यूल है। पीसीबी जो है अंदरूनी तौर पर जो वो फैसला कर चुके थे कि अगर उनका मुतालबा नहीं माना जाता, एंडी पाइक्राफ्ट को उनके मैच में लगाया जाएगा तो फिर पाकिस्तान वो मैच नहीं खेलेगा, क्योंकि कल का मैच पाकिस्तान के लिए वैसे भी बहुत अहम है। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात की फातेह टीम जो है वो सुपर 4 मरहले में पहुंचेगी। सही। स्पोर्ट्स एडिटर एक्सप्रेस न्यूज जाहिद मकसूद साहब, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ से अमीर कतर की हंगामी अरब इस्लामी सरबराह इजलास के मौके पर मुलाकात में नायब वजीर आजम इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी शरीक हुए। वजीर आजम की 9 सितंबर को दोहा के रिहायशी इलाके पर इसराइली हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। वज़ीर आज़म ने कतर के साथ मुकम्मल यकजहती और भरपूर हिमायत का अदा किया। कहा पाकिस्तान और कतर के बरादराना ताल्लुकात तारीख़ी, मजबूत और देर पा हैं और मुस्तकबिल में मज़ीद मुस्तहकम होंगे। मशरिक़ वस्ता में इसराइली जहारियत को फौरी तौर पर रोका जाना चाहिए। इन हालात में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है। शरीफ से अमीर कतर की हंगामी अरब इस्लामी सरबराह इजलास के मौके पर मुलाकात। इसराइली हमलों की महज मजम्मत काफ़ी नहीं, अब हमें वाज़िह अमल इख्तियार करना होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। कहा दुनिया को अब इसराइल का रास्ता रोकना होगा। कतर पर इसराइल का हमला मुकम्मल तौर पर खिलाफ तवक्को इक़दाम है। This is a totally baseless reason for them to attack a sovereign country. Qatar was right at the time of attack was busy in mediation for the peace with the help of US and Egypt. So it's the rogue attitude of an aggressor which seems to be repeatedly now happening, one country after the other. You have seen Lebanon, we have seen Syria, you have seen Iran, and now it's Qatar. So you see, this is very unfortunate. UN Security Council is basically meant to maintain peace and security in the world, and if its resolutions are just put in the bin, as is happening to so many. जलालपुर पीरवाला में सैलाबी रैलों की तबाहकारियां। मोटरवे M5 का कुछ हिस्सा सैलाब की नजर, मजीद कटाव से बचाने के लिए इक़दाम जारी। मोटरवे बंद, ट्रैफिक मुतबादिल रास्तों पर मुंतकिल। जलालपुर पीरवाला बंद में शगाफ के बाद दर्जनों बस्तियां डूब गईं, हज़ारों एकड़ पर फसलें बर्बाद। अलीपुर में सैलाब में डूबकर जा बहक 11 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी। अहमदपुर शर्किया में सैलाब सब कुछ बहा ले गया। 400 से ज़ायद घर मुकम्मल तबाह। लोग बेयारो मददगार हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। आपको अपडेट करेंगे। जलालपुर पीरवाला बंद में शगाफ के बाद दर्जनों बस्तियां डूब गईं, हज़ारों एकड़ पर फसलें बर्बाद हो गईं। मुल्तान के कई इलाके सैलाब से मुतासर हैं। इंतजामिया की जानिब से बस्ती खैमर लंगड़ियाल के मुतासरीन को वापस अपने इलाकों में जाने का कहा जा रहा है। इस वक्त मुतासरीन की क्या सूरत हाल है, जानते हैं हामिद चौधरी से। जी हामिद, बताइएगा। बस्ती लंगड़ियाल की खैमा बस्ती में मौजूद हूँ और यहाँ जो है लोगों को कहा जा रहा है कि अपना सामान उठाएं और यहाँ से चले जाएं
جبکہ بستی لنگڑیال بستی روڈ جو ہے وہاں پانی کھڑا ہے، لوگوں کے گھر ابھی وہاں رہنے کے قابل نہیں ہیں، لیکن زرعی انتظامیہ کی جانب سے زبردستی ان لوگوں کو یہاں سے اٹھایا جا رہا ہے۔ انہی لوگوں کی زبانی سنتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں کہا جا رہا ہے، کیا کہا جا رہا ہے آپ لوگوں کو؟ دیکھیں یہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ابھی جائیں، خشک علاقے ہو چکے ہیں، آپ جا سکتے ہیں۔ یہ ابھی جو ہے نا نستر روڈ جو جا رہا ہے یہ نیچے سیدھا، یہ سارا خشک ہوا ہے دریا تک، جو اس کے ساتھ ساتھ آبادی ہے وہ تو خشک ہیں، جو پیچھے کی آبادیاں ان میں ہم جا بھی نہیں سکتے، پیدل بھی نہیں جا سکتے، کسی چیز پہ بھی نہیں جا سکتے، نہ ہی گھروں میں ہم بیٹھ سکتے ہیں، کیونکہ گھروں میں ابھی 2-2 فٹ 3-3 فٹ پانی کھڑا ہے۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ وہاں ہر چیز ان کی دریا جو سیلابی ریلے تھے وہ بہا کر لے گئے ہیں، نہ گندم ہے نہ چارپائیاں ہیں، جو پانی پینے کے لیے وہاں نلکے ہیں یا بور سسٹم ہوا ہے وہ خراب ہو چکے ہیں، لیکن زرعی انتظامیہ کی جانب سے قبل از وقت ان کو اٹھایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ پریشان ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں یہاں سٹے کرنے دیا جائے، جب تک ہمارے گھر سٹیبل نہیں ہوتے، وہاں پانی مہیا نہیں ہوتا، تب تک ہمیں یہاں رہنے کی اجازت دی جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا۔ دریائے سندھ میں گڈو اور سکھر بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب، کنٹرول روم کے مطابق گڈو بیراج پر پانی کی آمد 6,24,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی۔ سکھر بیراج پر 5,71,000، کوٹری بیراج پر 2,93,000 کیوسک ریکارڈ۔ سکھر بیراج پر درمیانے اور کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ شہزاد تابانی سے اسی حوالے سے تفصیلات لیں گے، بیورو چیف سکھر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی شہزاد بتائیے گا۔ جی بالکل، دریائے سندھ کے اندر اونچے درجے کا سیلاب اس وقت موجود ہے۔ گڈو بیراج پر 6,27,000 کیوسک پانی کی آمد کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے سکھر بیراج پر 5,71,000 کیوسک پانی کی آمد ریکارڈ کی گئی ہے۔ کوٹری بیراج پر 2,93,000 کیوسک پانی اس وقت موجود ہے۔ جس طریقے سے صورتحال بڑھتی جا رہی ہے دریائے سندھ کے اندر سیلاب کی، اسی طریقے سے جو بند ہیں، جو حفاظتی بند ہیں دریائے سندھ کے، ان پر بھی شدید دباؤ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت جو ہے پانی کی سطح جو ہے مسلسل بلند ہو رہی ہے، جس وجہ سے مختلف سندھ کے جو اضلاع ہیں، نوشہر و فیروز، لاڑکانہ، دادو، شہداد کوٹ، بھوٹکی، کنٹوٹ اور دیگر، وہاں جو پانی کا دباؤ ہے وہ شدید بڑھتا جا رہا ہے۔ نوشہر و فیروز کے کل 2 زمینداری بند ٹوٹ گئے تھے، جن کو ابھی تک ٹھیک نہیں کیا گیا ہے۔ سیلاب متاثرہ جو افراد ہیں ان کو لانے کے لیے حکومتی جو انتظامات ہیں، اگر ان کی بات کریں تو کافی بڑی تعداد میں وہ ان کو جو ہے محفوظ مقامات تک لے آئے۔ ریسکیو 1122 جو ہے وہ سکھر کے اندر 1 ہفتے سے کام کر رہا ہے، اور وہ بھی کچے کے علاقوں سے کافی بڑی تعداد جو ہے لوگوں کی کچے کے علاقوں سے لے کر پکے کے علاقوں تک جو ہے وہ لے کر آیا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ریسکیو کا کام جو ہے جب تک یہ فلڈ والی صورتحال چل رہی ہے جب تک جاری رہے گا۔ شہزاد تابانی آپ کا بہت شکریہ۔ دریائے سندھ کوٹری بیراج پر سیلابی ریلا گزر رہا ہے، پانی کے دباؤ میں اضافے کے باوجود دریائے کنارے آباد کسی خوف کے بغیر لوگ سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس پر بات کریں گے عبداللہ شیخ سے۔ عبداللہ شیخ بتائیے گا ابھی سیلابی صورتحال کیسی ہے؟ جو دریائے سندھ کا جو آخری بیراج ہے وہ کوٹری بیراج ہے، اور گڈو کے بعد جو ہے پانی سکھر، اور سکھر کے بعد جو پانی وہ کوٹری بیراج پر پہنچتا ہے۔ اگر آج کی صورتحال کی بات کی جائے تو اس وقت بھی جو دریائے سندھ کوٹری بیراج کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے، اور اس وقت جو ہمارا کوٹری کنٹرول روم سے رابطہ ہوا تو ان کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ اپ اسٹریم پر جو پانی کا بہاؤ ہے وہ 2,93,000 کیوسک، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈاؤن اسٹریم پر جو پانی کا اخراج ہے وہ 2,82,000 کیوسک بتایا گیا ہے۔ اور اگر آپ اعداد شمار کا جائزہ لیں تو کوٹری بیراج کے مقام پر 24 گھنٹوں کے دوران صرف 8,000 کیوسک پانی کا اضافہ ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ڈاؤن اسٹریم پر بھی 9,000 کیوسک کا اضافہ کیا گیا ہے۔ کوٹری بیراج کے جو حکام ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ابھی صورتحال معمول پہ ہے، اور ان کا یہ اندازہ ہے کہ اگر سکھر بیراج سے پانی کے اخراج میں اضافہ بھی ہوتا ہے تو کوٹری بیراج کے مقام پر 4 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ کیوسک کے درمیان پانی ہوگا، اور اگر اتنا پانی ہوگا تو حیدرآباد میں پھر بھی جو ہے درمیانے درجے کا سیلاب ہوگا، اور اگر 5 لاکھ کیوسک سے زیادہ کوٹری بیراج کے مقام پر پانی بڑھتا ہے تو اس کے بعد یہاں پر جو ہے اونچے درجے کا سیلاب ڈکلیئر کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ عبداللہ، آپ نے آگاہ کیا۔ سندھ حکومت ہنگامی صورتحال میں عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے سرگرم ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں ریلیف آپریشن کے دوران سیلاب متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ سندھ حکومت عوام کو اکیلا نہیں چھوڑے گی اور ہر وقت ان کے ساتھ ہے۔ گڈو اور سکھر پر اونچے درجے کا جبکہ کوٹری پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ گڈو پر پانی کی آمد 6,24,456 اور اخراج 5,94,936 کیوسک ہے۔ سکھر پر آمد 5,60,890 اور اخراج 5,08,830 کیوسک ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 3,522 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ 469 متاثرین اب بھی ریلیف کیمپس میں مقیم ہیں۔
कराची के इलाके कोरंगी मदीना कॉलोनी से शादी के रोज लापता होने वाला दुल्हा वापस घर पहुंच गया। पुलिस के मुताबिक दुल्हा जहांजेब के वालिद ने बेटे के लापता होने पर अगवा का मुकदमा दर्ज कराया था। मुद्दई ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जहांजेब शादी के रोज सैलून जाने निकला मगर वापस न आया। जहांजेब अपना मोबाइल फोन भी घर छोड़कर गया था। इन्वेस्टिगेशन पुलिस के मुताबिक दुल्हा शादी के रोज ज़हनी दबाव के बायस खुद ही घर छोड़कर गया था और दिन रात सड़कों पर गुजारता रहा। पुलिस का कहना है जहांजेब से मजीद तफ्तीश जारी है। अब तक के लिए इतना ही। बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहें एक्सप्रेस न्यूज।